औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हेलो व्यूअर्स, कैसे हैं आप? मैं हूं अज़मत मुस्तफ़ा और आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल अज़मत लव व्लॉग। आज जिस टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो ये है कि औरतों की जिदात के हवाले से जो मामलात होते हैं, काफ़ी दफ़ा ये देखने में आया है, सुनने में आया है और मामलात डील भी किए जाते हैं। और हमारे मुआशरे में ये भी एक, जैसा कि मैंने काफ़ी दफ़ा पहले भी कुछ वीडियोज़ बनाई हैं इस पर, कि हमारे मुआशरे का ये सबसे बड़ा अलमिया है कि औरतों को जायदाद से, विरासत से महरूम कर दिया जाता है। उनको अगर किसी औरत की जायदाद है तो उसकी मलकियत से, उसको कब्ज़े से उसको महरूम कर दिया जाता है। तो आज के हम वीडियो में हम देखेंगे कि ये औरत जो है, अगर किसी भी औरत को जायदाद से महरूम कर दिया जाए, खा वो उसकी मलकियत से किया जाए या उसके कब्ज़े से उसको महरूम कर दिया जाए, तो उसके पास क्या रेमेडी है। तो जिन लोगों ने अभी तक मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक बआसानी पहुंच सके। तो आज के टॉपिक के हवाले से जी, कि अगर किसी औरत का कोई मलकियत का, किसी भी ज़मीन का, उसकी जायदाद का, किसी मलकियत का या उसके कब्ज़े का कोई डिस्प्यूट पैदा होता है तो उसके पास जो क्या क्या रेमेडीज़ हैं, पहले ये मैं आपको बताऊंगा। तो उसके साथ जो है, जो आज का टॉपिक है, फिर उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। कोई भी औरत जिससे कोई ज़मीन का डिस्प्यूट हो, वो बेशक जायदाद का हो, उसका जायदाद का डिस्प्यूट हो, या कब्ज़े का हो या मलकियत का हो, तो उसके पास एक तो रेमेडी है जी, को सिविल कोर्ट में एक दावा दायर कर सकती है अपनी उस ज़मीन के बारे में। अगर मलकियत का है तो मलकियत के हवाले से दावा दायर किया जा सकता है। अगर कब्ज़े का कोई इशू है तो कब्ज़े के हवाले से सिविल कोर्ट से रुजू किया जा सकता है और वहाँ पर दावा दायर कर सकती है। दूसरे नंबर पे ये इस हवाले से वो FIR भी करवा सकती है कि अगर उससे कब्ज़ा जो है जायदाद के मसले में, उसका जायदाद हक़ से महरूम किया जाए तो वो क्रिमिनल हवाले से जो है वो मुल्ज़मान पे जो है वो FIR भी करवा सकती है। लेकिन आज जो हम जिस टॉपिक के बारे में डिस्कस करने जा रहे हैं, ये जो रेमेडी हम इस हवाले से हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि अगर किसी भी औरत का जायदाद के हवाले से, उसकी मलकियत का या उसके कब्ज़े के हवाले से कोई इशू हो, तो एक रेमेडी उसके पास और भी है जो कि बहुत कम लोगों को इस बारे में इल्म होता है। मुझे ये है कि खातून सूबाई मुतसब के पास वो एप्लीकेशन भी दे सकती है। यहाँ जो आपको बताता चलूँ कि ये सबसे शॉर्टेस्ट जो है ये रेमेडी है उस औरत के पास, कि वो खातून सूबाई मुतसब के पास जो है वो एप्लीकेशन दे सकती है। इसको लॉ जो है वो डील करता है जी, ये पंजाब इन्फोर्समेंट ऑफ वुमेन प्रॉपर्टी राइट्स ऑर्डिनेंस 2021 में ये ऑर्डिनेंस आया था। ये औरतों के हवाले से जो है ये है कि कोई भी प्रॉपर्टी जो उनके इश्यूज़ हैं, इसका जो इख्तियार है वो खातून सूबाई मुतसब को हासिल है। तो कोई भी औरत जो समझती है कि उसकी कोई जायदाद का कोई इशू है, खा वो मलकियत का हो या कब्ज़े का हो, तो वो खातून सूबाई मुतसब को इस बाबत दरख्वास्त दे सकती है। दरख्वास्त के लिए सिंपल तरीका ये है जी कि वो दरख्वास्त लिखाए। इसमें ये होता है, यहाँ पे थ्रू काउंसिल जो है वकला साहबान के ज़रिए कम पेश हुआ जाता है। आप दरख्वास्त लिखवाएँ, दरख्वास्त लिखवा के वो ख़ुद जो है दरख्वास्त आप पोस्ट कर दें, या आप बाई हैंड जो है वो कोई भी औरत जो है वो दरख्वास्त लेके जाए और दरख्वास्त उनको दे दें। उसके बाद वो उसके पे जो कार्रवाई होती है, जब एप्लीकेशन आ जाती है, दोनों सूरतें हैं। किसी औरत के पास, खातून सूबाई मुतसब के पास ये इख्तियार भी है कि अगर उसके पास एप्लीकेशन आए तो उस एप्लीकेशन पे भी कार्रवाई कर सकती है। अगर ऑन इट्स ओन मोशन उसके इल्म में कोई बात आती है कि किसी औरत के जायदाद के हवाले से कोई इशू है कि उसको महरूम किया जा रहा है, तो वो ख़ुद भी कार्रवाई कर सकती है। तो इसमें सबसे पहले ये है जी कि ऐसी जायदाद जो है वो जिसके बारे में कोई सिविल कोर्ट जो है किसी अदालत में, खा क्रिमिनल में हो या सिविल में हो, कोई केस पेंडिंग नहीं होना चाहिए। अगर किसी जायदाद के हवाले से किसी औरत का कोई केस जो है वो सिविल कोर्ट में पेंडिंग है, तो वो जो है अगर वो दरख्वास्त देते हैं तो उसकी दरख्वास्त इसी वजह से वापस हो सकती है कि आपका जो है वो मैटर जो है वो सिविल कोर्ट में है, लिहाजा वो सिविल कोर्ट ने उसको डिसाइड करना है, तो इस वजह से वो दरख्वास्त जो है आपकी इंटरटेन नहीं की जाएगी। लिहाजा यहाँ पर दरख्वास्त सिर्फ वही औरतें दे सकती हैं और उन जायदाद के बारे में दिया जा सकता है जिनके बारे में सिविल कोर्ट में कोई केस भी पेंडिंग ना हो। और औरतें जो हैं, और अगर किसी औरत ने कोई भी इसमें रेमेडी पहले अवेल ना की हो, तो फिर जो है वो दरख्वास्त जो है वो खातून सूबाई मुतसब को इस जायदाद के हवाले से दी जा सकती है। जब आपकी एप्लीकेशन आ जाती है जी, तो वो एप्लीकेशन जो है उस पे कार्रवाई करते हुए खातून सूबाई मुतसब जो है वो उसको DC जो है, जो डिप्टी कमिश्नर होता है जो इलाके का, उसको भिजवा देती हैं कि इसके बारे में रिपोर्ट दी जाए, इसकी मलकियत के बारे में, इसके कब्ज़ा के बारे में, कि जाके इस पे मौके पे जाके इंस्पेक्शन की जाए और जाके जो है ना कोई भी ऑफिसर या तैनात किया जाए, ताकि इसके बारे में रिपोर्ट जो है वो मुकम्मल हासिल की जाती है। वो DC से रिपोर्ट DC से भी ली जा सकती है।
یا اس کے علاوہ کسی بھی آفیسر کو جس کو خاتون صوبائی محتسب جو بہتر سمجھتی ہے کہ اس آفیسر سے رپورٹ لی جانی چاہیے، وہ ان آفیسر سے رپورٹ اس بابت لے سکتی ہے۔ اور اگر وہ یہ رپورٹ مانگتی ہے ڈی سی سے، تو ڈی سی جو ہے وہ اس بات کا پابند ہے کہ 15 دن کے اندر اندر وہ اس بابت جو رپورٹ جو ہے وہ خاتون صوبائی محتسب کو ارسال کرے گا، وہ بھجوائے گا۔ جب رپورٹ آ جاتی ہے تو رپورٹ کے بعد اگلا پروسیس جو ہوتا ہے کہ خاتون صوبائی محتسب جو ہے اس کو دیکھتی ہے، اس رپورٹ کو بھی دیکھ سکتی ہے، اور اپنے طور پہ بھی وہ انکوائری کرتی ہیں اور دونوں پارٹیز کو وہاں بلا کے ان کو سماعت کرتی ہیں، اور سماعت کرنے کے بعد وہ معاملات خود جو ہے وہ جو ڈاکومنٹس ہیں ان کو بھی انسپیکٹ کر سکتی ہیں، یعنی کہ وہ پوری طرح سے اپنے ایک انکوائری مکمل طور پہ انکوائری کرتی ہیں اس بابت۔ اس میں انکوائری میں جو ہو سکتا ہے کہ وہ دونوں پارٹیز کو خود سنتی بھی ہیں، اگر ڈی سی کی کوئی انکوائری رپورٹ آئی ہے تو اس کو بھی دیکھتی ہیں، اگر کوئی ملکیت کا یا قبضے کا کوئی ثبوت کے بارے میں کوئی ڈاکومنٹری ایویڈنس ہے دونوں پارٹیز کی طرف سے تو اس کو بھی دیکھتی ہیں، یعنی کہ وہ پورے میٹر کو اچھی طرح وہ دیکھتی ہیں، اور اس کے بعد اگر وہ سمجھتی ہیں، اس نتیجے پہ پہنچتی ہیں کہ واقعی اس خاتون کو ملکیت کے حوالے سے یا قبضہ کے حوالے سے اس جائیداد سے محروم کیا گیا ہے، تو وہ 60 دن کے اندر اندر، جیسا کہ میں نے پہلے ویڈیو کے شروع میں آپ کو میں نے بتایا ہے کہ یہ ریمیڈی جو ہے یہ بڑی سپیڈی ریمیڈی ہے، کہ میں نے اس لیے پہلے آپ کو ریمیڈیز بتائی ہیں کہ یہ ریمیڈیز آپ حاصل کر سکتے ہیں، لیکن یہ والی ریمیڈی جس کے بارے میں آج میں ڈسکس کرنے جا رہا ہوں، جو کہ پنجاب انفورسمنٹ آف وومن پراپرٹی رائٹس آرڈیننس 2021 کے حوالے سے ہے، جو کہ اس خاتون صوبائی محتسب کو یہ اختیار حاصل ہے کہ وہ اس درخواست پہ جو ہے وہ عمل درآمد کرے یا اس درخواست پہ کارروائی کریں۔ تو یہ 60 ڈیز کے اندر جو ہے 2 مہینے کے اندر خاتون صوبائی محتسب نے اس پہ کارروائی کرتے ہوئے اس کا فیصلہ کرنا ہوتا ہے، اور اگر وہ سمجھتی ہیں کہ اس پراپرٹی کو واقعی خاتون کو جو ہے وہ پراپرٹی سے محروم کیا گیا ہے، تو وہ جو ہے اس کے حق میں ایک فیصلہ دیتی ہیں۔ فیصلہ دینے کے بعد پھر وہ جب وہ ایک فیصلہ آ جاتا ہے، وہ سمجھتی ہیں کہ واقعی یہ جو اس خاتون کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے اور اس کو قبضہ اگر اس سے چھینا گیا ہے تو وہ واپس ملنے چاہیے، اگر اس کی اونرشپ کے بارے میں کوئی ایشو ہے تو وہ اونرشپ اس کے نام جو ہے وہ ٹرانسفر ہونی چاہیے۔ اگر وہ فائنلی اس رزلٹ پہ پہنچتی ہیں تو پھر کیا کرتی ہیں، وہ ایک فیصلہ جب لکھ لیتی ہیں، پھر اس کو فیصلے کو وہ بھجواتی ہیں امپلیمنٹیشن کے لیے، تو وہ پھر دوبارہ بھجوا دیتی ہیں ڈی سی کے پاس، جو ڈپٹی کمشنر ہوتا ہے اس کے پاس بھجوا سکتی ہیں، جیسے میں نے پہلے کہا، جس کو وہ مناسب سمجھتی ہیں، کسی بھی کنسرنڈ آفیسر جس کو وہ سمجھتی ہیں کہ اس میں اگر کوئی پولیس کی امداد چاہیے ہو تو اس کو بھی ڈائریکشن دے سکتی ہیں کہ پولیس جو ہے وہ اس میں جو انوالومنٹ کر سکتی ہے کسی قبضہ حاصل کرنے کے لیے یا کوئی ملکیت کے حوالے سے۔ تو یعنی کہ جس میں یہ نارملی جو ہے وہ جو ضلع کا جو ڈی سی ہوتا ہے اس کو یہ بھجواتی ہیں، اور امپلیمنٹیشن کے لیے، اپنے آرڈر کی امپلیمنٹیشن کے لیے، تو ڈی سی جو ہے وہ اس بات کا پابند ہوتا ہے کہ وہ 7 دن کے اندر اندر اپنی کمپلائنس رپورٹ جو ہے وہ خاتون صوبائی محتسب کو بھجوائے، تاکہ اس میں یہ کمپلائنس ہو کہ جو آپ نے آرڈر کیا تھا تو اس کی کمپلائنس کر دی گئی ہے۔ تو یہ مکمل پروسیس ہے، اور اس میں آخری جو ہے یہ اگر اس میں خاتون صوبائی محتسب اگر ان سارے معاملات کو دیکھتے ہوئے یہ سمجھتی ہیں کہ دیٹ از اے میٹر آف ایویڈنس، اور یہ دیٹ شوڈ بی ریفر ٹو دا سول کورٹ، تو پھر جو ہے وہ اس میٹر کو جو ہے وہ سول کورٹ میں وہ ریفر کر دیتی ہیں، ریفرنس بنا کے سول کورٹ کو بھجوا دیتی ہیں، اور جب یہ ریفرنس بنا کے سول کورٹ کو بھجواتی ہیں تو سول کورٹ جو جب اس کی کوگنیزنس لیتے ہیں تو وہ ایسے ہی لیں گے جیسے کہ ایز اے سوٹ جو ہے وہ اس کو وہ لے رہے ہیں، یعنی کہ ان کے پاس جیسے دعویٰ دائر کیا جاتا ہے تو سول کورٹ جو ہے اس کی کوگنیزنس لیتی ہے۔ تو اسی انداز میں سول کورٹ جو ہے جب وہ ان کے پاس یہ ریفرنس جائے گا تو اس کو دعویٰ ٹریٹ کرتے ہوئے اس پہ باقاعدہ طور پہ اس میں سماعت کرتے ہیں، اور پھر جو اپنے طریقے سے جیسے کہ دعوے کی ایک سماعت ہوتی ہے وہ پروسیجر جو ہے وہ اڈاپٹ سول کورٹ کرتے ہوئے اس دعوے کی سماعت کرتی ہے۔ اگر ریفرنس بھجوائیں گی جو خاتون صوبائی محتسب ہے، اگر ریفرنس بھجوائیں گی تو پھر جو ہے وہ سول کورٹ جو ہے وہ اس پہ وہ جو ہے اپنی کارروائی اپنے انداز میں اپنے پروسیجر سے وہ اس پہ وہ دعوے کو سوٹ کو جو ہے وہ پروسیڈ کرتی ہیں۔ تو یہ تھا جی وہ ایک پروسیجر جو کہ ایک شارٹ کٹ وے میں جو ہے کوئی بھی عورت، جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ قبضے کے حوالے سے، ملکیت کے حوالے سے، یہ جو لا ہے، یہ جو آرڈیننس جو ہے 2021 کا، یہ خواتین کے حوالے سے انفورسمنٹ آف ویمن پراپرٹی رائٹس جو ہیں، یہ 2021 جو ہے یہ آرڈیننس تھا۔ یہ آرڈیننس جو ہے وہ اس کے تحت آپ خاتون صوبائی محتسب کو درخواست دے کے اپنی پراپرٹی کے بارے میں جو آپ کا ڈسپیوٹ ہے وہ آپ حل کروا سکتے ہیں، اور اپنی اگر پراپرٹی کا آپ کا قبضہ چھینا گیا ہے تو وہ بھی آپ واپس لے سکتی ہیں۔ اگر آپ کی ملکیت کے بارے میں اس کو کوئی ایشو ہے تو وہ بھی آپ اسے اس کے ذریعے ریزالو کروا سکتی ہیں۔ تو میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کو کچھ نہ کچھ اس بارے میں آگاہی حاصل ہوگی۔ تو اس کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔